मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अजीज़ों, आज मैं आपको एक ऐसे रूहानी राज के बारे में बताने जा रहा हूँ जो आपकी ज़िंदगी में बरकत और रहमत लेकर आएगा। यकीन मानिएगा, अगर आपने इसे पूरे यकीन और सच्चे दिल से अपनाया तो ये आपकी ज़िंदगी में बड़ा असर डालेगा। अगर आप किसी भी तरह इस वीडियो तक पहुँचे हैं तो समझ लीजिएगा कि अल्लाह ताला ने आपके लिए एक ख़ास रहमतें मुकर्रर कर दी हैं। क्या आप अपनी ज़िंदगी की मुश्किलों से निजात पाना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि आपकी दुआएं कबूल हो और आपकी हर जायज़ हाजत पूरी हो? तो आज मैं आपको एक ऐसे रूहानी अमल के बारे में बताने जा रहा हूँ जो अल्लाह के हुक्म से आपकी मुश्किलों को आसान कर सकता है और आपकी हर जायज़ मुराद पूरी करने में मदद कर सकता है। सबसे पहली और सबसे अहम चीज़ जो आपको समझनी होगी वो है आपका यकीन, यानी अकीदा और भरोसा। अगर आपका यकीन मजबूत है तो कोई भी इबादत या दुआ बेअसर नहीं जाएगी। आप जो भी नेक अमल करेंगे इंशाअल्लाह उसका असर ज़रूर देखने को मिलेगा। अब मैं आपको एक ऐसा ख़ास वक्त बताने जा रहा हूँ जिसमें अगर आप अल्लाह से सच्चे दिल से दुआ करें तो वो दुआ कबूल होने के बहुत करीब होगी। प्यारे अजीज़ों, वो वक्त कौन सा है? ये एक ऐसा मुकद्दस लम्हा है जब रहमत के दरवाजे खुले होते हैं, फरिश्ते बरकतें लुटा रहे होते हैं और इस दौरान अगर कोई शख्स अल्लाह तबारक व तआला से सच्चे दिल से कुछ भी मांगे तो इंशाल्लाह वो अता किया जाता है। प्यारे अजीज़ों, ये वक्त है रात के 3:33 का। जी हाँ, 3:33 का ये समय बहुत ही बरकत है। ये वो वक्त है जब अल्लाह ताला अपने बंदों को पुकारता है और फरमाता है कोई तो मुझसे मांगे ताकि मैं उसे अता कर दूं, है कोई मुझसे जो बख्शिश मांगे ताकि मैं उसे माफ़ कर दूं। अगर आपको ये वीडियो किसी भी दिन मिले तो उसी रात से इस अमल को शुरू करें। इसके लिए कोई ख़ास दिन ज़रूरी नहीं है। जब भी ये पैगाम आपके कानों तक पहुँचे उसी रात से आप इस अमल को अपना सकते हैं और अल्लाह की रहमत को अपनी ज़िंदगी में उतार सकते हैं। इस अमल को करने के लिए सबसे पहले वुज़ू कर लें, क्योंकि पाकी और सफाई हर इबादत की बुनियाद है। उसके बाद किसी भी शांत जगह पर बैठ जाइएगा और अल्लाह की याद में मशगूल हो जाइएगा। रूहानी अमल का तरीका: जब रात के 3:33 का वक्त हो जाए तो सबसे पहले 2 रकात नफल नमाज अदा करें। इस नमाज में दिल से अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे और अपनी हाजत उसके सुपुर्द कर दें। नमाज ख़त्म करने के बाद 7 बार सूरह फातिहा और 11 बार दुरूद शरीफ पढ़ें। इसके बाद इस्तग़फ़ार यानी तौबा की दुआ को तहे दिल से पढ़ें और अल्लाह से रहमत की भीख मांगें। इसके बाद या वहाबू या रज़्ज़ाक़ू का 30 बार वजीफ़ा करें और फिर अपनी ज़रूरतें अल्लाह के सामने रख दें। अगर आपकी कोई ख़ास मुराद हो तो अल्लाह से पूरे यकीन और आजिज़ी के साथ उसे मांगें। इस अमल के फ़ज़ाइल: ये अमल करने से इंसान के दिल को सुकून मिलता है, उसकी परेशानियां आसान होती हैं और अल्लाह ताला उसे अपनी रहमतों से नवाजता है। कई बुजुर्गों और औलिया इकराम ने इस अमल की ताकत को आजमाया है और इससे बहुत असरदार पाया है। प्यारे अजीज़ों, जो लोग इसे 41 दिन तक लगातार करते हैं उनकी बड़ी से बड़ी मुश्किलें आसान हो जाती हैं। यकीन और इस्तकामत: अगर आप इस अमल को सिर्फ आजमा कर देखना चाहते हैं तो इसका पूरा फ़ायदा नहीं मिलेगा, लेकिन अगर आप इसे पूरे यकीन और भरोसे के साथ करेंगे तो इंशाअल्लाह जल्द ही आपको असर दे नज़र आएगा। गुनाहों से बचें: अगर आप इस अमल को कर रहे हैं तो गुनाहों से बचने की पूरी कोशिश करें, क्योंकि गुनाहों की वजह से दुआओं की ताकत कम हो जाती है। शुक्रगुजार बने: जब भी आपकी कोई दुआ पूरी हो तो अल्लाह का शुक्र अदा करें और उसकी दी हुई नेमतों को दूसरों के साथ बांटने की कोशिश करें। अगर आप इस अमल को पूरी लगन से करते हैं तो इंशाअल्लाह बहुत जल्द आपको इसका असर महसूस होगा। अल्लाह ताला आप सबकी दुआ को कबूल फरमाएगा और आपकी ज़िंदगी को खुशियों और बरकतों से भर देगा। दोस्तों, अब तक आपने जाना कि ये अमल कितना असरदार और बाबरकत है, लेकिन सवाल यह है कि क्या आप इसे अपनाने के लिए तैयार हैं? क्या आप अपनी ज़िंदगी में अल्लाह की रहमत को महसूस करना चाहते हैं? याद रखिए, अल्लाह ताला की रहमत कभी भी बंद नहीं होती। ये हम हैं जो उससे दूर हो जाते हैं। अगर हम दिल से अल्लाह की तरफ लौटे तो वो हमें अपनी रहमत से नवाजने के लिए हर वक्त तैयार रहता है। सब्र और यकीन हर दुआ की कुंजी है। कई बार ऐसा होता है
کہ ہم دعا کرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، لیکن ہمیں لگتا ہے کہ ہماری دعا قبول نہیں ہو رہی، ہمیں لگتا ہے کہ ہماری مشکلیں بڑھتی جا رہی ہیں، ہماری راہیں بند ہو رہی ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کو ایک مقرر وقت پر عطا کرتا ہے۔ کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ کوئی بیج جب زمین میں بویا جاتا ہے تو وہ فوراً پیڑ نہیں بن جاتا، اسے وقت لگتا ہے، اسے دھوپ ملتی ہے، پانی ملتا ہے، تب جا کر وہ دھیرے دھیرے بڑا ہوتا ہے اور پھر پھل دیتا ہے۔ پیارے عزیزو، ٹھیک اسی طرح جب آپ اللہ سے دعا مانگتے ہیں تو وہ بھی اپنی حکمت اور مصلحت کے مطابق اسے قبول کرتا ہے۔ اس لیے جب بھی دعا کریں تو صبر اور یقین کے ساتھ کریں۔ یہ یہ نہ سوچیں کہ آپ کی دعا ابھی پوری کیوں نہیں ہو رہی ہے، بلکہ یہ یقین رکھیں کہ اگر اللہ نے ابھی پوری نہیں کی تو وہ آپ کو اس سے بھی بہتر دینے والا ہے۔ پیارے عزیزو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی دعا جلدی قبول ہو تو کوشش کریں کہ آپ گناہوں سے بچیں۔ جب ہم گناہ کرتے ہیں تو ہماری دعا اور عبادت کی طاقت کم ہو جاتی ہے، اس لیے ہر دعا سے پہلے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں۔ جب دل پاک ہوگا، نیت صاف ہوگی تو دعا کا اثر بھی جلدی ہوگا۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب کوئی انسان توبہ کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اتنا خوش ہوتا ہے جتنا ایک ماں اپنے کھوئے ہوئے بچے کو پا کر خوش ہوتی ہے۔ تو کیوں نہ ہم بھی اپنے رب کی طرف لوٹیں اور اس سے اپنی ہر غلطی کی معافی مانگیں، شکر گزار بنیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کو پہچانیں۔ کئی بار ہم ان نعمتوں کی قدر نہیں کرتے جو ہمارے پاس پہلے سے موجود ہیں، ہم صرف انہی چیزوں کی طرف دیکھتے ہیں جو ہمیں ابھی تک نہیں ملی ہیں، لیکن جو اللہ نے ہمیں پہلے سے دی ہیں ان کا شکر ادا کرنا بھول جاتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ کی دعا جلدی قبول کرے تو اس کی دی ہوئی ہر چھوٹی بڑی نعمت کا شکر ادا کریں۔ جب آپ شکر گزار بنتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی نعمتوں کو اور بڑھا دیتا ہے۔ قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، اگر تم میری نعمتوں کا شکر ادا کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا۔ تو آئیے آج سے ہی اس عادت کو اپنائیں کہ ہر دن کم سے کم 3 چیزوں کے لیے اللہ کا شکر ادا کریں گے۔ پیارے عزیزو، یہ عادت آپ کی زندگی میں خوشحالی اور سکون لائے گی۔ عمل کا صحیح طریقہ طے کریں کہ آپ اسے نیمت کریں گے۔ اس عمل کو صرف ایک دن کر کے مت چھوڑیے گا، اسے اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجیے گا۔ پیارے عزیزو، یاد رکھیے، جو چیز لگاتار کی جاتی ہے اسی کا اصل فائدہ جلدی ملتا ہے۔ اگر آپ اسے 41 دن تک لگاتار کرتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کی مشکلیں حل ہو جائیں گی، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ 41 دن بعد اسے چھوڑ دینا ہے۔ جب آپ کو اس کا فائدہ محسوس ہو تو اسے اپنی زندگی میں ہمیشہ کے لیے شامل کر لیجیے گا۔ اگر کبھی کسی دن چھوٹ جائے تو مایوس مت ہوئیے گا، پیارے عزیزو، اگلے دن سے پھر شروع کر دیجیے گا۔ اللہ بہت رحم کرنے والا ہے، وہ آپ کے ارادوں کو دیکھتا ہے، آپ کی محنت کو دیکھتا ہے۔ اللہ پر بھروسہ رکھیں، وہ ہمیں کبھی بھی خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا۔ آپ کی ہر دعا سنی جاتی ہے۔ ہاں، یہ الگ بات ہے کہ کبھی اللہ ہمیں وہ چیز دے دیتا ہے جو ہم مانگ رہے ہوتے ہیں، کبھی اس سے بہتر دے دیتا ہے، اور کبھی ہماری حفاظت کے لیے وہ ہمیں اس چیز سے دور رکھتا ہے۔ لیکن ایک بات طے ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندے کو کبھی مایوس نہیں کرتا۔ کبھی کبھی اللہ ہماری دعاؤں کا جواب دیر سے دیتا ہے تاکہ ہماری عبادت کا اخلاص اور بڑھ جائے، تاکہ ہمارا یقین اور مضبوط ہو جائے۔ اگر آپ کی دعا ابھی تک قبول نہیں ہوئی ہے تو مایوس مت ہوئیے گا، بلکہ یہ سوچئے گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے کچھ اور بہتر تیار کر رہا ہے۔ آج ہی سے شروع کریں۔ پیارے عزیزو، اللہ کی رحمت کا دروازہ کھلا ہے، اب فیصلہ آپ کا ہے۔ کیا آپ اس عمل کو اپنی زندگی میں اپنائیں گے؟ کیا آپ اللہ کی رحمت کو پانے کے لیے اپنے دل کو تیار کریں گے؟ اگر ہاں تو آج سے ہی اس عمل کو اپنانا شروع کر دیجیے گا۔ پیارے عزیزو، جب آپ اس عمل کو کرنے لگیں گے تو انشاءاللہ آپ کو خود فرق محسوس ہوگا، آپ کی پریشانیاں حل ہونے لگیں گی، آپ کے دل کو سکون ملے گا اور آپ کی دعائیں قبول ہونے لگیں گی۔ دعا اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اس عمل کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے اور ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیابی بخشے، آمین۔ پیارے عزیزو، ویڈیو اچھی لگے تو آگے دوستوں میں شیئر ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔